गुज़िश्ता दिनों कादियानी जमात के ऑफिशियल टीवी चैनल पर एक प्रोग्राम जवाब आप भी दें के उन्वान से नशर किया गया, जिसमें हमेशा की तरह कादियानी जमात ने हकायक को मसख करते हुए दजल, फ्रेब और महज अल्फाज के हेर फेर के जरिए से लोगों को गुमराह करने की गर्ज से कुछ सवालात उठाए और इन सवालात के जवाबात भी तलब किए। तो चलिए देखते हैं कादियानी जमात की तरफ से उठाया गया 8वां और 9वां सवाल कि हज़रत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबिय्यीन हैं। आपकी लाई हुई शरीयत ना सिर्फ आखिरी है बल्कि हर लिहाज से कामिल भी है। क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत की इस्लाह के लिए बाहर से किसी दूसरे नबी के आने पर ईमान रखना, खा वो किसी भी हैसियत में आए, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान ख़ातमियत की रूह के ख़िलाफ़ नहीं? क्या उम्मत मुस्लिमा कहलाने वाले फ़िरके हमें बताना चाहेंगे कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अपनी आमद सानी में किस हैसियत से वापस तशरीफ़ लाएंगे? चूँकि आपको यानी कि जो हमारे मुखालिफीन हैं उम्मत मुस्लिमा होने का दावा है, मुत्तफ़िक होने का दावा है, लिहाजा एक मुत्तफ़िक का जवाब की दरख्वास्त है इस सवाल के जवाब में। आइए नाज़रीन जानते हैं इन सवालात के जवाबात और इनकी हकीकत मौलाना अल्लाह वसाया साहब से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कादियानी हजरात के 8वें सवाल का जवाब ये है कि सैयदना मसीह इब्न मरियम कत्ल दज्जाल के लिए उम्मत की मदद की खातिर तशरीफ़ लाएंगे। उनकी आमद पर दज्जाल अकबर उनके हाथों कत्ल होगा, जैसा कि हदीस मुबारक में मौजूद है। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसूद से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं शब मेराज में हज़रत इब्राहीम, हज़रत मूसा, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात की तो वो क़यामत के बारे में गुफ्तगू फरमाने लगे। उन्होंने इस मामला में हज़रत इब्राहीम से रुजू किया वो कि वो क़यामत के बारे में कुछ बताएं। हज़रत इब्राहीम ने फरमाया कि मुझे इसका कोई इल्म नहीं। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ रुजू किया तो उन्होंने भी फरमाया कि मुझे इसका कोई इल्म नहीं। फिर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ रुजू किया तो उन्होंने फरमाया जहाँ तक वक्त क़यामत का मामला है तो इसका इल्म सिवाय अल्लाह ताला के किसी को नहीं। ये बात तो इतनी है, अब ये बात तो इतनी है, अलबत्ता जो अहद परवरदिगार आलम ने मुझसे किया है उसमें यह है कि दज्जाल निकलेगा, मेरे पास 2 बारीक सी नरम तलवारें होंगी, पस वो मुझे देखते ही रांग या सीसा की तरह पिघलने लगेगा। पस अल्लाह उसको हलाक करेगा, यहाँ तक कि किसी पत्थर और दरख्त भी कहेंगे कि ऐ मर्द मुस्लिम, मेरे नीचे काफिर छुपा हुआ है, आओ और उसका काम तमाम करो। चुनाचे अल्लाह इन सब काफिरों को हलाक कर देगा। ये मुस्नद अहमद जल्द 1 सफ़ा 375 में है। इसी तरह ये रिवायत इब्न माजा के जो हदीस की किताब है उसके सफ़ा 299 बाब खुरूजुद दज्जाल व खुरूज ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम व खुरूज याजूज व माजूज उसके अंदर ये मौजूद है। इसी इबारत में इस जो इब्न माजा के अंदर रिवायत है उसमें ये भी है कि ईसा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला मुझे कत्ल दज्जाल के लिए दोबारा भेजेंगे और मैं उसको कत्ल करूँगा। उसमें ये वजाहत भी है, सराहत भी। इसी तरह इब्न जरीर जल्द 17 सफ़ा 91 ज़ेर आयत हत्ता इज़ा फ़ुतिहत याजूज व माजूज व हुम मिन कुल्लि हदबिन यंसिलून के अंदर भी ये रिवायत मौजूद है। इसी तरह मुस्तदरक हाकिम जल्द 5 सफ़ा 687 बाब मुज़ाकरतुल अंबिया फ़ी अम्र सा उसके अंदर भी ये रिवायत मौजूद है। इमाम हाकिम फरमाते हैं कि ये रिवायत सही है, यानी बुखारी और मुस्लिम की शर्त पर सही उल असनाद है। इसी तरह ये रिवायत फ़तुल बारी जल्द 13 सफ़ा 79 दुर्र मंसूर जल्द 4 सफ़ा 336 मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा जल्द 8 सफ़ा 661 हदीस नंबर 71 किताबुल फितन बाब मा ज़ुकिरा फ़ी फितनत दज्जाल उसके अंदर भी ये रिवायत मौजूद है। इसी तरह कादियानी करम फरमा न भूलें कि इमाम अहमद, इमाम हाकिम, अल्लामा जलालुद्दीन सयूती ये कादियानी हजरात के मुसल्लमा मुजद्दिद हैं और इब्न जरीर को कादियानी मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने रईसुल मुफस्सिरीन लिखा है। उनके हवाले से हमने अर्ज़ किया कि हदीस शरीफ की रोशनी में
جو اتنی احادیث کی کتابوں کے اندر موجود ہے، اس کے اندر خود صراحت ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت مجھے قتل دجال کے لیے وہ قیامت سے پہلے قیامت کی نشانی کے طور پر اس دنیا میں دوبارہ بھیجیں گے۔ اب اس سے جو نتائج نکلتے ہیں وہ ہمارے نزدیک 6 ہیں۔ نمبر 1 کہ تمام انبیاء علیہ السلام کی موجودگی میں سیدنا عیسیٰ علیہ السلام قتل دجال کے لیے دوبارہ دنیا میں آنے کا تذکرہ فرماتے ہیں۔ کسی نبی نے اس پر نکیر نہ کی، گویا انبیاء علیہ السلام کا قرب قیامت نزول مسیح پر اجماع ثابت ہوا۔ یہ اس حدیث کا بدیہی نتیجہ ہے۔ اسی طرح اس واقعہ کو بیان کرنے والے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس ہے۔ اسی طرح عیسیٰ علیہ السلام اپنے نزول کے خداوندی وعدہ قرار دیتے ہیں۔ اسی طرح عیسیٰ علیہ السلام کی دجال سے لڑائی کے وقت پتھر اور درخت کا کلام کریں گے۔ اسی حدیث سے یہ بھی ثابت ہوا دجال کے ساتھی جو جنگ میں شامل ہوں گے وہ ایک ایک کر کے ٹھکانے لگیں گے۔ اسی طرح اس حدیث شریف سے یہ بھی ثابت ہوا کہ مسلمانوں کو حضرت سیدنا مسیح علیہ السلام کی آمد پر دوہری خوشی ہوگی، اس لیے کہ جہاں ان کے ہاتھوں دجال اکبر قتل ہوگا، وہاں اس دجال اکبر کے چیلے مرزا غلام محمد قادیانی کی امت بھی کذاب اعظم کے کذب کے واضح ہونے پر اپنی موت آپ مر جائے گی۔ قادیانی سوال نمبر 9 وہ آپ حضرات نے سنا، اس کے جواب میں عرض یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دوبارہ تشریف آوری بحیثیت حضور علیہ السلام کے امتی اور خلیفہ کے ہوگی، یعنی امت محمدیہ کی طرف نبی بن کر تشریف نہ لائیں گے، کیونکہ وہ صرف بنی اسرائیل کے نبی تھے، جس پر قرآن مجید کی آیت مبارکہ دلیل ہے رسولاً الی بنی اسرائیل، بقرہ آیت نمبر 49 دلالت کرتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کافہ و عامہ کے بعد عیسیٰ علیہ السلام کی یہ ڈیوٹی ختم ہو گئی، اس لیے وہ صرف امتی اور خلیفہ ہوں گے۔ مسلم شریف جلد 188 پر روایت ہے این ینزل فیکم ابن مریم حکما مقسطا۔ ابن عساکر میں روایت ہے سیدنا ابی ہریرہ ارشاد فرماتے ہیں کہ رحمت عالم نے فرمایا الا انہ خلیفتی فی امتی من بعدی۔ ابن عساکر جلد 20 صفحہ 144 کہ میری امت میں سیدنا عیسیٰ علیہ السلام میرے خلیفہ ہوں گے۔ تشریف آوری کے وقت وہ امت محمدیہ کی طرف نبی اور رسول کی حیثیت سے تشریف نہ لائیں گے، بلکہ خلیفہ اور امام ہوں گے، اس لیے ان کی تشریف آوری سے ختم نبوت کی خلاف ورزی لازم نہ آئے گی۔ باقی رہا یہ کہ کیا وہ نبوت سے معزول ہو جائیں گے، یہ بھی غلط ہے۔ وہ نبوت سے معزول نہ ہوں گے، بلکہ دوبارہ تشریف آوری کے بعد نبی اللہ ہونے کے باوجود ان کی ڈیوٹی بدل جائے گی۔ جیسے پاکستان کے صدر مملکت پاکستان کے سربراہ ہے، اگر وہ برطانیہ تشریف لے جائیں تو صدر مملکت پاکستان ہونے کے باوجود برطانیہ تشریف لے جانے پر ان کو برطانیہ کے قانون کی پابندی لازم ہے، حالانکہ وہ صدر مملکت ہے، مگر وہاں جا کر ان کی حیثیت صدر مملکت ہونے کے باوجود مہمان کی ہوگی۔ اسی طرح عیسیٰ علیہ السلام اپنے زمانے میں جو ان کی نبوت کا پیریڈ تھا اس میں نبی تھے۔ کل جب وہ حضور علیہ السلام کی امت میں تشریف لائیں گے، نبی ہونے کے باوجود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے نبوت میں ان کی حیثیت امتی اور خلیفہ کی ہوگی۔ اب نہ وہ نبوت سے معزول ہوئے، نہ ان کے تشریف لانے سے ختم نبوت پر حرف آیا۔ حدیث مبارکہ میں ہے سیدنا مسیح ابن مریم کے حدیث شریف میں ہے کہ حضرت سیدنا مسیح ابن مریم کی آمد پر تباغض اور تصاحب یعنی بغض اور حسد یہ ختم ہو جائے گا، پوری امت ایک ہو جائے گی، فرقہ بندی کا نشان مٹ جائے گا۔ جو اس سے مرزا قادیانی کا کذب بھی لازم آیا، اس لیے کہ اگر مرزا سچا مسیح ہوتا تو اس کی آمد سے امت مسلمہ کو ایک ہو جانا چاہیے تھا۔ مرزا قادیانی کے خروج کی نحوست سے امت مزید انتشار کا شکار ہوئی، جو اس امر کی دلیل ہے کہ مرزا قادیانی مسیح ہدایت نہیں
بلکہ یہ دجال اکبر کا چیلا تھا۔